अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप? ठीक ठाक, खैरियत से? मैं ताहिरा नाज, सोल्ड द मैटर विद नाज। उम्मीद करती हूँ सब ने कुर्बानी दे ली और बखैर खूबी अपना ये है कि ये फ़र्ज़ भी अदा हो गया और गोश्त भी जहाँ जहाँ तक पहुँचना था वहाँ वहाँ पहुँचा दिया सब ने, तो ये फरीज़ा भी अदा हुआ। और अल्लाह ताला से दुआ है कि हमारा ये इसारो कुर्बानी का जो जज्बा है अल्लाह ताला कायम व दायम रखें और ये इस कुर्बानी को हमारी को कबूल किया जाए और यह है कि अल्लाह ताला हमें मज़ीद इसार करने की तौफीक अता फरमाए और मज़ीद लोगों तक उनके हकूक़ पहुँचाने की तौफीक अता फरमाए। गरीबों तक हम जो पहुँचा सकते हैं सदका खैरात वो पहुँचाने की तौफीक अता फरमाए। तो सब ने अच्छा अच्छा काम कर लिया होगा और अब आज ईद ख़त्म हो गई अल्हम्दुलिल्लाह। तो नाज़रीन ग्रामी, आज हम जिस टॉपिक पे बात करेंगे वो बहुत एक कौमी और हमारा ईमानी टॉपिक है कि उससे हम नज़रें नहीं चुरा सकते। जी हाँ, मेरा जो है इशारा जो है वो गाजी खालिद की तरफ है। ज़ाहिर है सब ने देखा और सुना कि उस 14 साल के बच्चे ने गैरत ईमानी में आके एक ऐसे बंदे पे फायर कर दिया जो कि नबी होने का दावा कर रहा था। नौज़ुबिल्ला अस्तग़फिरुल्लाह, जो पैगंबर होने का दावा कर रहा था। और ये है कि ये अल्लाह की, मैं तो इसको अल्लाह की शान कहूँगी, अल्लाह का कहर कहूँगी कि उस 14 साल के बच्चे के दिल में अल्लाह ताला ने क्या डाला और पिस्टल उस तक पहुँच गया। मैं तो यही अपने कुरान पाक की तालीम को देखते हुए एक एज अ मुस्लिम अपने कुरान पाक पे यकीन करते हुए अपने अल्लाह ताला के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर यकीन करते हुए मैं ये कहूँगी कि ये जिब्राइल की ताकत थी जो उस बच्चे के साथ थी और ये काम गैबी ताकत ने करवा दिया। तो नाज़रीन करामी, यहाँ सोचने का मकाम ये है कि ये आखिर 2 साल तक मुकदमा कैसे खिंचा और खिंचता ही चला आ रहा है। ये खुद ब खुद नहीं होता, ये जो पीछे ताकतें हैं ना मुसलमानों को इश्तियाल दिलाने वाली यहूदो नुसरा की ताकतें, ये काम करती है और इनको फंडिंग बाकायदा, इसके बाल बच्चा उनकी फंडिंग पे, ईसाइयों की फंडिंग पे पल रहा था। ये मुसलमान था ईसाइयों की फंडिंग पे, मुसलमानों की ज़कात पे कोई पले तो माना भी जा सकता है। ये बंदा ईसाइयों की फंडिंग पे पल रहा था। फिर 2 साल से ये पाकिस्तान के अंदर कैसे सेव और अदालत में आ रहा है, जा रहा है, तारीख पे तारीख पढ़ रही है। अफसोस का मकाम यहाँ पे ये है कि इसके लिए तो 2 साल से तारीख पे तारीख पढ़ रही है, मगर गाजी खालिद के लिए ईद के दूसरे दिन ही अदालत लग गई। ईद का सेकंड डे, लॉकडाउन, कुर्बानी का दिन और संडे का दिन, इतवार का दिन, और उसके लिए अदालत लग गई। क्यों भाई? 2 साल से उसकी तारीख पे तारीख पड़ रही थी, क्या इसको 1 हफ्ते के लिए नहीं मोहलत दी जा सकती थी कि 1 हफ्ते के बाद अदालत लग जाती, ईद के तीसरे दिन के बाद अदालत लग जाती? नहीं, ये हमारे हुक्मरान लीडर सब साथ मिले हुए हैं, क्योंकि जहां इनका मफाद होता है वहां ये फौरन इनका कानून हरकत में आ जाता है और जहां इनके मफादात नहीं होते वहां ये लोग जो है पढ़ रहे हैं, सड़ रहे हैं कैदी। उनके लिए कोई कानून नहीं है, कोई अदालत नहीं है, कोई इंसाफ नहीं है। सोचने का मकाम है। नाज़रीन ग्रामी, ये जो जिस बंदे को गोलियां लगी हैं, बहुत से अब ये कह रहे हैं कि कादियानी था, कादियानी को मार दिया। वो कादियानी था वो या नहीं था, ये अलग बात है, मगर वो नौज़ुबिल्ला अस्तग़फिरुल्लाह वो नबी होने का दावा कर रहा था। और ये है कि अपने बोल रहा है उसकी वीडियोस में, 2-3 दिन से यही चीज़ रिसर्च कर रही थी कि मैं बात करूं, मगर मुझे सारी बात पता हो कि ये कैसे हुआ सब कुछ। तो वो अमेरिकन सिटीज़न बन चुका था, अमेरिका ने उसको सिटीज़नशिप दी हुई थी और उसकी फैमिली भी वहाँ रहती थी। अब वो पाकिस्तान में भी आ गया और वो नबूवत का दावा भी कर रहा और उसकी वीडियो भी बाकायदा लोगों के साथ बातचीत से चल रही है
اور استغفار ہماری جانیں ہمارے نبی پہ قربان، ہمارے بچے ہمارے نبی پہ قربان، ہماری آل اولاد نبی کی شان پہ قربان، صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پہ قربان۔ یہ کوئی غیرت مند مسلمان کبھی برداشت نہیں کر سکتا کہ ہمارے آخری نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا درجہ ہم مسلمانوں کے ایمانی طاقت کو کس طرح للکارا جاتا ہے، اور اس بندے کا یہ دعویٰ کہ میرے اندر حضرت عیسیٰ کی روح تحلیل کر گئی ہے، جنہوں نے آخری زمانے میں آنا ہے، استغفر اللہ نعوذ باللہ، کہ وہ پاک ہستیاں جن کی خاک برابر بھی نہیں ہے ہم لوگ، جو بڑے بڑے عالم و فاضل ان خاک برابر بھی نہیں ہے ان ہستیوں کے جس کا وہ دعویٰ کر رہا تھا، تو کوئی بھی غیرت مند، کوئی بھی۔ تو ناظرین گرامی، ویورز، یہ بات سوچیں کہ آخر ہم مسلمانوں کو یہ تکلیف کیوں دی جاتی ہے؟ ہمارے نبی کے مقام پہ پہنچنے والے لوگوں کے لیے اعوذ باللہ نعوذ باللہ، یا اللہ مجھے معاف کرنا، مگر یہ بات میں اس لیے کہہ رہی ہوں کہ لوگ جو ہے کبھی کوئی کالا قانون استغفر اللہ کہہ دیتا ہے، کبھی کوئی کچھ کہہ دیتا ہے، تو ہماری دل آزاری کیوں؟ غازی خالد نے خود سے پسٹل نہیں اٹھایا، اس کو اٹھانے پہ مجبور کیا گیا، اس کے نبی پہ کی حرمت پہ وار کیا گیا، اس کے نبی جو آخری ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے، ہمارا قرآن پاک جو آخری کتاب ہے، اور اس میں کھول کھول کے سب کو بتا دیا گیا، آخر اس کو بار بار کس لیے چھیڑا جاتا ہے؟ تو جب کسی کو تنگ کیا جاتا ہے تو پھر ظاہر ہے مظلوم ہم ہیں۔ اگر غازی خالد نے اس پہ گولی چلائی ہے تو وہ مجرم تھا، عدالت نے انصاف نہیں کیا، اللہ تعالیٰ نے انصاف کروا دیا، اللہ وحدہ لا شریک لہ، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، ہم اللہ کے ماننے والے ہیں۔ تو اس بات کو ہم لوگ سمجھتے ہیں کہ یہ جو ہے اتنا آسان نہیں ہے۔ وہ امریکہ کے تو وزیر نے بھی کہہ دیا ہمارے شہری مار دیا، بھائی 2 سال سے تم کہاں بیٹھے ہوئے تھے، آج تمہیں اپنا شہری نظر آ گیا؟ جب وہ مسلمانوں کا دل دکھا رہا تھا، بار بار کہہ رہا تھا میں پیغمبر استغفر اللہ نعوذ باللہ، اللہ اس کو تو جہنم مل ہی گئی، مگر مسلمانوں کو اتنا تنگ نہیں کریں۔ عمران خان صاحب، آپ ہمارے پرائم منسٹر ہیں، آپ اسلامی جمہوریہ پاکستان کے پرائم منسٹر ہیں، جو نعرہ تکبیر پہ بنا تھا۔ نعرہ تکبیر کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، اس نعرے پہ یہ پاکستان حاصل ہوا تھا، اور ہمارے آباء و اجداد نے امرتسر میں ہر چیز چھوڑی تھی، اور اپنے ماں باپ کو اپنی آنکھوں کے سامنے شہید ہوتے ہوئے دیکھا تھا، اور چھوٹے چھوٹے وہ بچے تھے جب پاکستان آئے تھے رولتے ہوئے۔ ہم ان کی اولاد ہیں، اور ہمارے اندر وہ خون ہے، اپنے پاکستان کی، اپنے ایمان کی، اپنے نبی کی، اپنے قرآن کی حفاظت کرنے ہر مسلمان جانتا ہے۔ تو پلیز، آپ نے اگر ریاست مدینہ کا وعدہ کیا تھا تو ریاست مدینہ نہ بنائے، صرف پاکستانی ہی رہنے دیں اس کو پلیز۔ ناظرین گرامی، یہ سوچنے کا مقام ہے کہ آخر ہم پہ ہی کیوں انگلیاں اٹھتی ہیں، آخر ہم پہ ہی کیوں، ہمارے نبی پہ کیوں وار ہوتا ہے، آخر ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ ایسا نہیں ہوگا، اپنے نبی کی شان میں گستاخی کرنے والوں کو نہیں چھوڑا جائے گا، نہیں چھوڑا جائے گا۔ ناظرین گرامی، مجھے اجازت دیجیے، اور ایز اے مسلم سوچئے، مسلمان ہونے کا ثبوت دیجیے، اور یہ سوچئے کہ یہ 14 سال کے بچے کے پاس اتنی طاقت کہاں سے آ گئی؟ یہ اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی طاقت تھی، اس پہ ایمان ہے ہمارا اور رہے گا انشاءاللہ۔ اللہ حافظ، کل پھر ملاقات ہوگی انشاءاللہ کسی اور ٹاپک کے ساتھ، اور یہی قومی ٹاپک کے ساتھ۔ دعا میں یاد رکھیے گا، دیکھتے رہے سولو دا میٹر ود ناز۔ طاہرہ ناز کو اجازت دیجیے، اونلی آن ٹوڈے نیوز۔